बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मलिक शाह सिफ तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ एचडी चैनल। बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, आपने बड़ा कीमती वक्त निकाला। आज की वीडियो इंतहाई आम है कि किसने किसको गोली दे दी और किसने किसको गोली खिला दी है। यह आखिर चक्कर क्या है? ये चक्कर इमरान खान साहब के गिर्द इतना जबरदस्त चक्कर व्यू बन चुका है कि अब इससे निकलना बड़ा मुश्किल हो चुका है, क्योंकि अब सवाल गोली का है। और तमाम द डिटेल की तरफ जाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आज की वीडियो इंतहाई अहम है, लेकिन उससे पहले हमारे इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की नोटिफिकेशन को प्रेस कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। इसी तरह हमारा और आपका ये साथ हमेशा हमेशा के लिए बरकरार रह सके। इस सारे मामले की तरफ जाने से पहले मुझे एक शेर याद आ गया, जो कि MTM साहब ने एक शेर लिखा है कि किसी ने गोली दी थी मुझको, किसी ने गोली दी थी मुझको, मैं कमबख्त दवाई समझकर खा गया, मैं कमबख्त दवाई समझकर खा गया। असल हुआ क्या कि इमरान खान साहब को गोली खानी पड़ गई, उसके बाद अब ये गोलियां आवाम को खिला रहे हैं। नाज़रीन, कल इमरान खान साहब ने एक खिताब किया है कौम के साथ। ओए होए होए, इतना दलेराना खिताब कि इमरान खान साहब ऐसे लग रहा था कि टीवी कैमरे फाड़ के बाहर निकल आएंगे, अवाम के साथ मिल गुल जाएंगे, अवाम के दरमियान निकल आएंगे, अदारों के अंदर बैठे लोगों को उठा के बाहर ले आएंगे और PDM की हुकूमत धड़ल्ले के साथ जो है वो धक्का दे के गिरा देंगे। ऐसे लग रहा था कि खान साहब कल वाकई बड़े गुस्से के अंदर हैं, बड़ा इंप्रेशन दिखा रहे थे, बड़े चीखों पुकार के साथ, मैं ओए तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। एक बार फिर अदारों को तनकीद का निशाना, एक बार फिर अदारों के अफसरान के खिलाफ बातें करना, एक बार फिर PDM की हुकूमत को ललकारना, एक बार फिर अहम एस्टेब्लिशमेंट की शख्सियात के नाम लेना। इमरान खान साहब कल बड़े गुस्से के अंदर थे। आखिर ये गुस्सा अचानक से कैसे आ गया भाई कि 3, 4, 5 दिन से, कुछ काफी पिछले कई दिनों से वो इमरान खान साहब जो इंतहाई खामोश थे, वो इमरान खान जिसके ऊपर 100 से ज्यादा मुकदमात बने हुए, लेकिन उनके अंदर अब मजीद इजाफा नहीं हो रहा, बल्कि वो मुकदमात रुके हुए हैं और उन मुकदमात के अंदर जमानतें मिलना शुरू हो गई हैं। वो इमरान खान जो बिल्कुल खामोश था, अदारों के खिलाफ कुछ नहीं बोलता था, यहां तक कि इमरान खान ने यह भी बोल दिया था कि मेरे पास जनरल फैसल नसीर के हवाले से कोई वीडियो, कोई सबूत, कोई प्रूफ नहीं है, मैं किसी के कहने पर मुबैना तौर पर यह बयान देता रहूं। इमरान खान साहब कल इतने गुस्से के अंदर क्यों है? इसके पीछे असल मजेदार कहानी सामने आ गई है। नाज़रीन, बड़ी मजेदार कहानी सामने आ गई है कि जिसको सुनने के बाद आपको लग पता जाएगा कि भाई ये भी होता है सियासत के अंदर, ये भी मामलात होते हैं। असल हुआ ये कि एक बड़ी ताकतवर शख्सियत है जो जमान पार्क में गाड़ियां बदल कर इमरान खान साहब से उसने मुलाकातें की। मैं ये पहले भी जिक्र कर चुका हूं, इसको दोहराने का मकसद क्या है जरा सुनिएगा गौर से। ताकतवर शख्सियत ने तकरीबन एक दिन के अंदर बेशुमार गाड़ियां बदलाई और बदला के हर बार वो इमरान खान साहब से मिलता रहा। इमरान खान साहब को कहा कि खान साहब 3-4 रास्ते हैं आपके पास, आप खामोशी इख्तियार कर लें या फिर बिरोने मुल्क चलिए। खान ने कहा मैं बिरोने मुल्क नहीं जाऊंगा, यहां पर रहूंगा। फिर उन्होंने कहा खान साहब आप खामोशी इख्तियार कर लें, आप खामोशी इख्तियार करें, आपको जमानतें भी मिलेंगी, आपके खिलाफ मजीद केसेस भी नहीं बढ़ेंगे, यहां तक कि आपके दरमियान और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान पैचअप करवा देंगे। इतनी बड़ी क्या बात है? आपके दरमियान गिले शिकवे आमने सामने बिठाकर मामला खत्म कर देंगे। खान साहब आप खामोशी इख्तियार कर रहे हैं, वक्ती तौर पर आपको वीजा टिकट देंगे, आप घूम फिर आइएगा, पीछे पाकिस्तान के मामला PTI यहां पर है, इसने कहां पर जाना है? आप रोज की बुनियाद पर बयान जारी करें, लेकिन फौज पाकिस्तान के हवाले से, ISI के हवाले से, आर्मी चीफ के हवाले से, PDM के हवाले से कोई बयान ना दें। अब वक्ती तौर पर खान साहब खामोशी इख्तियार कर लें, तो मैं हूं ना, मैं श्योरिटी दे रहा हूं। वो जो अहम शख्सियत थी उसने कहा मैं श्योरिटी दे रहा हूं कि आपको सियासत से आउट नहीं होने दिया जाएगा, आपको मच जेल, अडयाला जेल नहीं भेजा जाएगा। खान साहब बड़े खुश हुए। खान साहब को पता चल गया कि भाई मामलात तो तय पा गए हैं। खान उस शख्सियत ने कहा बेफिक्र है, हमने मामलात सेटलमेंट कर दिए हैं, आगे अगले चंद दिनों के अंदर मामलात जैसे देखेंगे आपके साथ उठाकर मामलात तय कर देंगे। वो भी शख्सियत अहम शख्सियत थी। नाज़रीन, वो शख्सियत गई चली, मतलब चली गई। खान साहब जो है बड़े खुश हुए। खान साहब ने देखा एक दिन गुजर गया, दूसरा दिन गुजर गया, चौथा दिन गुजर गया, छठा दिन गुजर गया, 10वां दिन गुजर गया। खान साहब को लग पता गया खान साहब को कि गोली मिल चुकी है। खान साहब ने गोली मिल गई। वो गोली जो खान साहब को मिली थी, खान साहब ने वो दवाई समझकर खा ली और खामोशी इख्तियार कर ली, सो गए, नींद की
گہری نیند سو گئے۔ اب جب آنکھ کھلی تو کافی دن گزر گئے، خان صاحب کو پتہ چلا کہ جس شخصیت نے مجھے کہا تھا وہ شخصیت تو بالکل خاموش بیٹھی ہے، میرے خلاف تو مزید کیسز بن رہے ہیں، میرے خلاف تو مزید ایکشن ہو رہا ہے، میرے خلاف تو مزید گرا تنگ ہو رہا ہے، مجھے تو گرفتار کرنے کا بھی یہاں تک کہ پلان بنایا گیا ہے، یہاں تک کہ تحریک انصاف کو بین کرنے کا پلان بنایا گیا۔ خان صاحب نے فون کھڑکایا اس عام شخصیات کو، اس کا تو نمبر سوئچ آف جا رہا ہے بھائی۔ خان صاحب کو اس وقت پسو پڑ چکے ہیں، خان صاحب اس وقت بلبلا رہے ہیں۔ خان صاحب نے فوری طور پر اپنے کیمرہ مین کو کہا کیمرہ آن کرو، کیمرہ آن کر کے خان صاحب بیٹھ گئے اور وہ باتیں سنائیں جو خان صاحب نے اس سے پچھلے کبھی بھی وہ باتیں نہیں سنائیں۔ یعنی بڑا جوشیلا، بڑا دبنگ، بڑا غصے والا وہ خطاب کہ خان صاحب آج بھی اداروں کے فیورٹ کیسے ہو سکتے ہیں بھائی، اتنا کچھ کہنے کے بعد، اتنے مقدمات بننے کے بعد اب خان صاحب اندر جائیں۔ لیکن یہ سوال بہت سے لوگوں کا ہے اور اب جواب یہ ہے کہ خان صاحب اندر جانے والے ہیں۔ خان صاحب نے دیکھا مجھے گولی ملی، میں خاموشی اختیار کی، وقتی امن و امان ہوا، میرے بندے پھر بھی اٹھائے گئے، چھوڑا نہیں گیا، مزید گرفتاریاں بھی ہوئیں، مجھے بھی پکڑنے کی تیاری کی جا رہی۔ خان صاحب نے جب محسوس ہوا یار یہ تو مجھے گولی دے گئے اور میں نے گولی سمجھ کے کھا لی، سو گیا، بیٹھ گیا، اب خان صاحب نے وہی گولی جو کل شخصیات نے عمران خان کو دی تھی، آج وہ گولی کل خطاب کے ذریعے اب عمران خان صاحب عوام کو دینا شروع ہو چکے ہیں۔ اچھا گولی کیا ہے؟ وہی گولی جو خان صاحب پچھلے کئی سالوں سے دیتے چلے آ رہے ہیں، حقیقی آزادی۔ ہم کو غلام قوم ہے، ہم اپنا کماتے ہیں، اس آزاد ریاست کے اندر رہتے ہیں، جب چاہتے ہیں کسی اور ملک کے اندر جاتے ہیں، جب چاہتے ہیں اس ملک سے آتے ہیں، جب چاہتے ہیں کوئی کاروبار شروع کرتے ہیں، جب چاہتے ہیں کوئی کاروبار ختم کرتے ہیں، جہاں چاہتے ہیں بیٹھتے ہیں، جہاں چاہتے ہیں جاتے ہیں، اس ملک کے اندر ہمیں کوئی روکنے والا نہیں، پھر ہم غلام کیسے ہیں؟ امریکہ کے ڈونلڈ ٹرمپ آگے حکومت کر رہا ہے، ترکی کا اردغان صاحب آ رہے ہیں، سعودی ولی عہد آ رہا ہے، برطانیہ کا شہزادہ آ کے اس ملک کے اندر حکومت کر رہا ہے، فوج انڈین آ گئی ہے، امریکن آ گئی ہے، افغانستان کی آ گئی ہے۔ نہیں بھائی، ہماری فوج افواج پاکستانی ہے، ہمارے ہی لوگ ہم پر مسلط ہو رہے ہیں، حکومتیں کر رہے ہیں۔ اب ان کا پلان غلط ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک الگ چیز ہے، ان سے ملک چل نہیں رہا، نہیں چل رہا، یہ ایک الگ چیپٹر ہے، لیکن ہم آزاد قوم ہیں۔ اگر جو یہ کہہ رہا ہے کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے آزادی دلوانی ہے، پھر کس سے دلوانی ہے؟ بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے، جنہوں نے آپ کو، خان صاحب، ہمیں اور تحریک انصاف کے ہر کارکنوں کو، پورے پاکستانی قوم کو آزاد کروایا، آپ ان کی جو ہے دی ہوئی آزادی سے آزاد کروانا چاہتے ہیں؟ وہ ملک جو اسلامی ریاست پر بنا، اسلام کے نام پر بنا، آپ اس ملک کو اسلام کے نام سے آزاد کرانا چاہتے ہیں؟ کیا وہ پاکستان جس کا جھنڈا جو ہے سبز اور سفید ہے، کیا آپ وہ جھنڈا ختم کر کے اپنا جھنڈا لانا چاہتے ہیں؟ کیا وہ پاکستان جس میں پردے کی پابندی ہے، حجاب کی پابندی ہے، دین اسلام کی نماز روزے کی پابندی ہے، کیا آپ ختم کر کے، جس طرح تحریک انصاف کے اندر اس وقت بے حیائی ہے، ننگا ناچ ہے، گانے ہیں، ڈمکے ہیں، ڈانس ہیں اور زمان پار کے بعد جسم فروشی، کیا آپ یہ نیا پاکستان لانا چاہتے ہیں؟ خان صاحب ہم آزاد ہیں بھائی، ہمیں کوئی نیا پاکستان نہیں چاہیے، یہ ہمارا پاکستان ہے اور ہم سب کا پاکستان ہے۔ اور خان صاحب نے گولی دینا شروع ہو چکے ہیں اب عوام کو۔ اب دیکھتے ہیں کہ عوام اس گولی کو کھا کے یا گولی لینے کے بعد کتنے ٹائم تک انجوائے کرتی ہے، کب تک خان صاحب کے لیے سڑکوں پر نکلتی ہے، کتنے ٹائم تک خان صاحب کی آواز کے اوپر لبیک کہتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اب خان صاحب کا آہستہ آہستہ وقت فی الوقت تک ختم ہو رہا ہے۔ کل کیا ہوگا، کل کیا سیاست پلٹا کھائے گی، وقت اور حالات یہ ہے کہ لگتا نہیں ہے کہ اب کچھ بڑا یو ٹرن ہوگا، معمول کے مطابق یہ معاملات چلیں گے۔ ناظرین، یہ گولی لینے اور دینے اور کھانے کا جو چکر تھا آپ کے ساتھ شیئر کر دیا، آپ کی رائے دیتے ہیں، ضرور دیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ہم کا اجازت، اللہ حافظ۔